हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे और बहुत ही बढ़िया होंगे। तो एक वीडियो लेकर के फिर आप लोगों के सामने में हाजिर हैं और वीडियो का जो टाइटल है कि दो गुलाम मिस्र के बाज़ार में। तो चलते हैं इस वीडियो को देखते हैं कि वीडियो कितना पसंद आता है और ये दो गुलाम की जो कहानी है ये कितना हमें दिल को छू जाता है। तो वीडियो को शुरू करते हैं और अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर किया करें, चैनल को सब्सक्राइब किया करें। तो वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाक परवरदिगार के बाबरकत नाम से शुरू करता हूँ जो शेरग से भी ज़्यादा करीब है। बाज़ार मिस्र में ग़ुलामों और कनीज़ों की मंडी लगी हुई थी और पहले उसमें मंडी मुख्तलिफ़ लगाया करता था। नस्लों और मुल्कों से ताल्लुक़ रखने वाले हुनरमंद, गैर हुनरमंद, तरबियत याफ्ता, गैर तरबियत याफ्ता, खूबसूरत, बदसूरत, ज़हीन, गोरे और काले ग़ुलामों और लौंडियों की बोलियां लग रही थीं। जागीरदार और तुजार, सनतकार और सरकारी अफसरान अपनी अपनी ज़रूरियात के मुताबिक उन्हें खरीद कर ले जा रहे थे। अगर किसी को ज़मीनों पर काम करने वालों की ज़रूरत थी तो वो लंबे तड़ंगे हबशी ग़ुलामों को ख़रीद रहा था, और अगर अभी किसी जैसे को हम अपने मजदूरी सामान के लिए तिजारत किसी को फ़रोख्त मजदूर करने की के ज़रूरत लिए थी बुलाते हैं, उस टाइम तो ये वो था कि लोग तरबियत खरीद याफ्ता के ले रूमी जाया ग़ुलामों करते को थे। ख़रीद रहा था। और अगर किसी को सनत व हरफत से गर्ज थी तो वह हुनरमंदों को ख़रीद रहा था, और जिस किसी को अपनी मजलिसें पुररौनक रखने की ज़रूरत थी तो वह खुश शक्ल और खुश आवाज़ मिस्त्रियों को ख़रीद रहा था, और जिस किसी को घरेलू कामकाज की ज़रूरत थी तो वह गबी और बदसूरत ग़ुलामों को ख़रीद रहा था। अच्छा। इसी आलम में सूडान का कोई ताजर अपने मुल्क से दो ग़ुलाम फ़रोख्त करने के गर्ज से बाज़ार मिस्र में दाखिल हुआ। उसके दोनों ग़ुलामों की निगाहें शहर के पुररौनक बाज़ार पर पड़ीं। उनमें से एक ने अपने दिल में यह ख्वाहिश की, काश मैं इस शहर का मालिक बन जाऊं और ठाठ के साथ ज़िंदगी बसर करूं। दूसरे ने ख्वाहिश की, काश मुझे यह होटल वाला ख़रीद ले और मैं आटा गूंद कर तनूर पर रोटियां लगाऊं, सालन तैयार करूं, खुद भी पेट भर कर खाऊं और लोगों को भी खिलाऊं। चुनांचे ये दोनों अपने अपने दिलों में अपनी अपनी आरज़ू लेकर ग़ुलामों और कनीज़ों की मंडी में दाखिल हुए और उनकी बोलियां लगने लगीं। ये दोनों भी फ़रोख्त हो गए। एक को किसी होटल वाले ने ख़रीद लिया और उसे अपने होटल पर खाना पकाने पर लगा दिया। दूसरे को किसी फ़ौजी सिपा सालार ने ख़रीद लिया और उसे फ़ौजी अमूर सर अंजाम देने पर लगा दिया। चुनांचे उस ग़ुलाम ने अपनी सलाहियतों से काम लेना शुरू कर दिया। वो तरक्की पे तरक्की करता गया। शाह मिस्र अखशीद का मंसूर नज़र बन गया और उसने मुसलमानों के सीनों से इस्लामियत को मलियामेट करने और बैतुल्लाह से हिजर असवद उखाड़ने वाले फ़ातिमियों की यलगारों को रोकने के लिए बेमिसाल खिदमात सर अंजाम दी, और 20 साल तक दौलत अखशीदिया को उनकी यलगारों से महफूज रखा। शाह मिस्र अखशीद ने उसकी ऐसी खिदमात से मुतासिर होकर उसे अपना वज़ीर आज़म बना अच्छा। लिया, और बाद अज़ां यही सियाफ़ाम हबशी मुल्क मिस्र और शाम का बादशाह बन गया। एक दिन ये अपने वज़रा और अयान सल्तनत के हमरा बाज़ार मिस्र से गुज़र रहा था तो उसकी नज़र अपने उस हबशी साथी पर पड़ी जो किसी होटल पर बैठा रोटियां पका रहा था, और उसकी हालत नहायत काबिल रहम नज़र आ रही थी। तो काफूर ने कहा, इस शख्स को अपनी पस्त ख्वाहिश ने इस तनूर पर बैठा रखा है। अगर इसकी ख्वाहिश बुलंद होती तो शायद ये बुलंद दर्जे पर फायज हो जाता। फिर उसने अपने साथियों को बताया कि मैं और ये शख्स दोनों एक शरीफ आका के ग़ुलाम थे, और जब हमारा वो आका हमें फ़रोख्त करने के लिए बाज़ार मिस्र में लाया तो उसकी निगाह इसी होटल पर पड़ी। तो उसने दिल में ख्वाहिश की कि काश मुझे इस होटल वाला ख़रीद ले और मैं यहाँ पर रोटियाँ पकाऊँ और पेट भर कर ख़ुद भी खाना खाऊँ और लोगों को भी खिलाऊँ। मेरे दिल में ख्वाहिश पैदा हुई कि काश मैं इस शहर का हाकिम और बादशाह बन जाऊँ। खुदा का करना ऐसा हुआ कि उसे होटल वाले ने ख़रीद लिया, और ये उस वक्त से लेकर आज तक
یہاں پر روٹیاں پکا رہا ہے اور مجھے ایک فوجی افسر نے خرید لیا اور میں اپنے بلند عزم و ارادے اور خواہش کے مطابق اس مقام پر ہوں جو آج آپ مجھے دیکھ رہے ہیں۔ محترم ناظرین، آپ کو علم ہے کہ اس حبشی غلام کو شاہ مصر بننے کے بعد خوش آمدی کسی نام سے پکارتے تھے۔ وہ نام تھا کافور اخشیدی، یعنی سفید رنگ کی ٹکیا۔ اللہ تبارک و تعالی عمرو بن العاص قریشی سہمی پر رحمتیں برسائے۔ انہوں نے کیا خوب فرمایا کہ آدمی وہاں ہوتا ہے جہاں اپنے آپ کو رکھے۔ اگر وہ اپنی شخصیت کو بلند رکھنا چاہے تو وہ بلند ہو جائے گا، اور اگر پست رکھنا چاہے تو پست ہو جائے گا۔ تحریک آزادی ہند کے سرخیل مولانا ابو الکلام آزاد کے تذکروں میں لکھا ہے کہ یہ بچپن میں ماچس کی خالی ڈبیاں آگے پیچھے جوڑ کر کھلونا نما ریل گاڑی بناتے اور اپنی بہنوں سے کہتے کہ تم گھر کے فلاں کونے پر کھڑی ہو جاؤ، اور جب میں ان ماچسوں سے بندی ریل گاڑی لے کر علامتی اسٹیشن پر آؤں تو تم کھڑی ہو کر تالیاں بجانا اور کہنا مولانا آ گئے، مولانا آ گئے۔ مولانا ابو الکلام آزاد کی بڑی بہن ان سے کہتی بھائی صاحب، اس گاڑی میں تو کوئی مولانا نام کی کوئی شے نہیں، تو ہم کس کے لیے تالیاں بجائیں؟ وہ کہتے یہ کھیل ہی تو ہے، اس لیے تم نے اس کی آمد پر فلاں کونے میں تالیاں بجانا۔ چنانچہ اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ محی الدین احمد واقعی مولانا ابو الکلام بن گئے، اور وہ دن بھی آئے کہ جب مولانا عوامی جلسوں کے جم و غفیر سے خطاب کرنے جاتے تو جو ہی ریل گاڑی اسٹیشن پر آتی، عوام کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر ان کو ہتھیلیوں پر اٹھا کر جلسہ گاہوں کی طرف لے آتا اور سٹیج پر اتار دیتا، اور اس قدر خاموشی سے ان کا خطاب سنتا کہ گویا ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہوں۔ اگرچہ انسانوں کو ان کے مقدر کا لکھا ہوا ہی ملتا ہے، لیکن ان کے عزائم تو بلند ہونے چاہیے۔ دنیا میں آپ کو سیاست و عمارت، علم و فضل، سائنس و ٹیکنالوجی، فلسفہ و طب، حدیث و فقہ میں جتنے بھی نامی گرامی نظر آئیں گے وہ بلند ہمت نظر آئیں گے۔ ان میں ایک بھی ایسا نہیں ہوگا جس سے محض اپنے پیٹ یا اپنے ہی بال بچوں اور خاندان کی فکر ہو۔ جیسی آپ کی سوچ ویسے ہی آپ کا مستقبل ہوگا۔ صحیح صحیح۔ اس لیے کہتے ہیں کہ اپنے ارادوں کو ہمیشہ بلند رکھیں، اپنے عزائم کو ہمیشہ بلند رکھیں۔ انسانی دماغ ایک ایسی چیز ہے جس قسم کے آپ اس کو سگنل دیں گے وہ اس کے اوپر ویسا ہی کام کرنا شروع کر دے گا۔ اگر آپ کے حوصلے بلند ہیں تو یہ آپ کو بلندی پر لے جائے گا، اگر آپ کے حوصلے پست ہیں تو یہ آپ کو پستی کی طرف لے جائے گا۔ اس لیے اپنے عزائم، اپنے ارادوں کو ہمیشہ بلند رکھیں، آپ کا جسم اسی پر کام کرنا شروع کر دے گا۔ انہی لفظوں کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، اس امید کے ساتھ کہ سانسن وفا کی تو اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ ہنستے رہیے اور ہمیشہ مسکراتے رہیے۔ تو ویڈیو ختم ہو گیا، اور ویڈیو کے اندر جو بتا رہے تھے کہ انسان کا ارادہ سچا ہونا چاہیے، ارادہ نیک ہونا چاہیے۔ اگر آپ نیک ارادے سے کوئی چیز کرتے ہیں تو یقیناً آپ کو کامیابی مل جاتی ہے۔ تو ویڈیو مجھے بہت پسند آیا۔ اگر آپ لوگوں کو بھی ویڈیو پسند آیا ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، جب تک کے لیے خدا حافظ۔